ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया।
حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے، آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے، حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے، آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے، حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے، آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے، حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے، آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے، حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے، آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں،
बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है,
آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔
ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे, आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुत्सम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुत्सम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुत्सम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुत्सम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे, आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुत्सम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुत्सम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुत्सम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुत्सम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे, आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुत्सम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुत्सम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुत्सम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुत्सम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे, आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुत्सम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुत्सम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुत्सम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुत्सम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे, आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुत्सम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुत्सम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुत्सम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुत्सम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे, हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया।
حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن مرتسم بولے گا کہ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن مرتسم بولے گا کہ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن مرتسم بولے گا کہ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن مرتسم بولے گا کہ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن مرتسم بولے گا کہ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں،
बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे, आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे, आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे, आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे, आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है, आपने मुझे सलाम किए बगैर कमरे में चले गए। लेकिन मुर्तसम बोलेगा आपने मेरी बीवी को थप्पड़ मारा है। लेकिन मुर्तसम बोलेगा कि लेकिन माँ बेगम बोलेगी तो बीवी आपको माँ से आगे हो गई। मुर्तसम उसे बोलेगा कि नहीं, बीवी का रुतबा अपनी जगह, माँ का अपनी जगह। जो बीवी ने किया है वो अपनी सज़ा खुद पाएगी और उसको सज़ा देने का मैं हकदार हूँ, आप नहीं। आने वाली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे हया जो है उसको नौकरानी बताती है कि बहुत ही गज़ब हो गया। हया को वो बताएगी कि कमरे में एक तकिया बेड पर पड़ा है और एक सोफे पर, मतलब कि हया को पता चल जाएगा कि ये अलग अलग सोते हैं। आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में बहुत ही सनसनीखेज वाक़यात होने वाले हैं। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे, आने वाली एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आने वाली एपिसोड में मुर्तसम जो है वो माइल होने लग जाएगा मीरब की तरफ और घर में इंटर होते ही अपनी माँ बेगम को सलाम नहीं करेगा। माँ बेगम कहेगी कि ज़िंदगी में ये पहला वाक़या है,
آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن مرسم بولے گا کہ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نوکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن مرتسم بولے گا کہ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نوکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن مرتسم بولے گا کہ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نوکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں مرتسم جو ہے وہ مائل ہونے لگ جائے گا میرب کی طرف، اور گھر میں انٹر ہوتے ہی اپنی ماں بیگم کو سلام نہیں کرے گا۔ ماں بیگم کہے گی کہ زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے، آپ نے مجھے سلام کیے بغیر کمرے میں چلے گئے۔ لیکن مرتسم بولے گا آپ نے میری بیوی کو تھپڑ مارا ہے۔ لیکن مرتسم بولے گا کہ لیکن ماں بیگم بولے گی تو بیوی آپ کو ماں سے آگے ہو گئی۔ مرتسم اسے بولے گا کہ نہیں، بیوی کا رتبہ اپنی جگہ، ماں کا اپنی جگہ، جو بیوی نے کیا ہے وہ اپنی سزا خود پائے گی اور اس کو سزا دینے کا میں حقدار ہوں، آپ نہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ یہ بھی دیکھیں گے حیا جو ہے اس کو نوکرانی بتاتی ہے کہ بہت ہی غضب ہو گیا۔ حیا کو وہ بتائے گی کہ کمرے میں ایک تکیہ بیڈ پر پڑا ہے اور ایک صوفے پر، مطلب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الگ الگ سوتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ۔ آنے والی ایپیسوڈ میں بہت ہی سنسنی خیز واقعات ہونے والے ہیں۔